दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर शेर अली खान न्याजी, सबका मेडिकल सुपरिटेंडेंट, फैसलाबाद इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी, DHQ हॉस्पिटल रावलपिंडी, DHQ हॉस्पिटल मियांवाली, तहसील हेडक्वार्टर हॉस्पिटल गुजर खान, एट्सेट्रा एंड एट्सेट्रा। मैंने डिसाइड किए हुए कि बिल्कुल सिंपल वे से अपने हाथ से मोबाइल सेल्फी मोड में पकड़ के आपको इंफॉर्मेशन देना आम अल्फाज में, ताकि आपको एग्जैक्ट समझ आ सके कि हम आपको क्या बताना चाह रहे हैं, और ताकि आपकी इंफॉर्मेशन में, बेसिक इंफॉर्मेशन में इजाफा हो। पहले आप मेरी यूट्यूब पे वीडियो देख चुके हैं। आज मैं आपकी तवज्जो मबजूल कराना चाहता हूँ इंसुलिन रेजिस्टेंस की तरफ। इंसुलिन रेजिस्टेंस को हम ऐसे ब्रीफ कर सकते हैं कि जैसे आपका घर ईंटों और सीमेंट से, पलिस्तर से मिल के बना हुआ है। कोई ड्राइंग रूम है, कोई स्लीपिंग रूम है, कोई बाथरूम है, कोई चार दीवारी है, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। बिल्कुल इसी तरह हमारी इंसानी बॉडी भी एक इसी तरह की बुनियादी ईंटों या बुनियादी यूनिट पे मुश्तमिल है, जिसको हम सेल कहते हैं। अगर आप इस सेल को देखना चाहें तो आपके जो बच्चे मैट्रिक में पढ़ते हैं या FSC में पढ़ते हैं, उनकी बायोलॉजी की बुक्स में ये बड़ा अच्छी तरह इसको डिस्क्राइब किया गया है। इस सेल का हमारी डायबिटीज़ और इंसुलिन रेजिस्टेंस से बड़ा गहरा ताल्लुक है, इसलिए खसूसन आज की पोस्ट में शेयर कर रहा हूँ। ये जो सेल होते हैं, ये कोई थोड़े नहीं है। एस्टिमेटेड जो इसकी तादाद है, ये 34 ट्रिलियन, 100 करोड़ का 1 अरब, 100 अरब का 1 खरब, और ये 34 खरब सेल है। और अल्लाह ताला ने इसको एक बड़ा यूनिक बनाया है कि ये इतनी बारीक चीज़ है कि जब तक इसको लाख गुना बड़ा करके ना देखें इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से, ये वादे तौर पे नज़र भी नहीं आता। लेकिन ये अल्लाह ताला की कुदरत का शाहकार है। इसकी अपनी बाउंड्री वॉल है, सेल मेम्ब्रेन है इसकी, फैट की बनी हुई, लिपिड्स की बनी हुई, जिसमें ना अपनी मर्जी से कोई चीज़ जा सकती है और ना निकल सकती है। और ये हर सेल दिमाग के साथ एवरी सेकंड कनेक्टेड होता है, यानी हर सेल हर वक्त, हर सेकंड दिमाग को अपनी अंदर की केमिस्ट्री के बारे में बता भी रहा है, और दिमाग से वापसी ऑर्डर भी वसूल कर रहा है। सुभान अल्लाह, क्या अल्लाह ताला की कुदरत है कि 34 ट्रिलियन सेल हर वक्त दिमाग के साथ जुड़े हैं, और दिमाग को हर सेकंड अपनी सूरत हाल बता भी रहे हैं और वहाँ से ऑर्डर भी ले रहे हैं, क्योंकि दिमाग इस सारी हमारी बॉडी को कोऑर्डिनेट और सिंक्रोनाइज कर रहा है। अब इस हर सेल के अंदर अल्लाह ताला ने पावर हाउस रखे हैं। 500 से 1000 पावर हाउस हर सेल के अंदर है। इनको इंग्लिश में माइटोकॉन्ड्रिया कहते हैं। तो जैसे गाड़ी में पेट्रोल चलता है, गाड़ी के इंजन में पेट्रोल चलता है और तवानाई पैदा होती है और गाड़ी चलती है, हमारे सेल के ये पावर हाउस माइटोकॉन्ड्रिया ग्लूकोज से चलते हैं। ग्लूकोज बर्न होता है, इसके साथ ऑक्सीजन मिलती है, एक ख़ास ऑक्सीडेशन प्रोसेस होता है और हमें तवानाई हासिल होती है, जिसको हम डॉक्टर की ज़बान में ATP कहते हैं। इसी से हमारा सारा सिस्टम चल रहा है, हमारा दिल धड़क रहा है, फेफड़े काम कर रहे हैं, आंतें काम कर रहे हैं, हमारा पूरा मेटाबॉलिज्म काम कर रहा है। और एक एथलीट 40-40 किलोमीटर दौड़ जाता है, तो यही ATP से उसको तवानाई हासिल हो रही है। अब इस सेल का शुगर से यूं तल्लुक बनता है कि नॉर्मली हम कोई भी कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, मीठा या फीका, जब वो स्टमक के अंदर जाता है तो स्टमक के सेल ब्रेन को बताते हैं। मसलन आपने एक गंदम की रोटी खाई तो 4 चमचे चीनी आ गई, तो स्टमक के सेल ब्रेन को बताते हैं कि 4 चमचे चीनी आ गई है, 4 चमचे ग्लूकोज आ गए।
تو برین ہمارے بیٹا سیلز کو آرڈر دیتا ہے کہ انسولین سیکریٹ کرو، کیونکہ 4 چمچے چینی اس میں سٹامک میں اور بلڈ میں آ گئی ہے۔ اس پینکریاز کے اندر بیٹا سیلز ہوتے ہیں جو انسولین کو سیکریٹ کرتے ہیں، اور انسولین ایک ٹرک کی مانند ہے، وہ گلوکوز کو لاد کے آتی ہے، اور اس کی گلوکوز کی سیل وال، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ اس میں نہ کوئی چیز انٹر ہو سکتی ہے اور نہ کوئی چیز آؤٹ ہو سکتی ہے، تو یہ جیسے ہی سیل ممبرین کو ٹچ کرتی ہے انسولین، تو سیل کی اس ممبرین یا چار دیواری کا دروازہ کھل جاتا ہے اور انسولین گلوکوز اندر چلا جاتا ہے۔ اب جب ہم ہر وقت بہت زیادہ گلوکوز لے رہے ہیں، 3 ٹائم گندم کی روٹی کھا رہے ہیں، چاول بھی کھا رہے ہیں، آلو بھی کھا رہے ہیں، یعنی کاربوہائیڈریٹس کی، گلوکوز کی بھرمار ہے، تو اب سیل کے پاس تو وہ 500 سے 1000 مائٹوکانڈریا یا پاور ہاؤس ہیں، اور انہی سے وہ برن کر رہا ہے۔ اب مریض فزیکل ایکٹیویٹی بھی نہیں کر رہا، اتنی زیادہ کاربوہائیڈریٹس بھی لے رہا ہے، یہ بیکری آئٹمز بہت زیادہ گلوکوز پیدا کر رہے ہیں، تو سیل کے اندر جو ضرورت ہے اس سے زیادہ مقدار میں گلوکوز اکٹھا ہو جاتا ہے، اور سیل کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک صلاحیت رکھی ہے، اس کو ہیموسٹیسس کہتے ہیں، کہ زندہ رہنا۔ اب سیل کو محسوس ہوتا ہے کہ اور گلوکوز آیا تو یہ الٹا ٹاکسک ہو جائے گا، اور بجائے فائدہ دینے کے یہ سیل کو بیمار کر دے گا، ختم کر دے گا، تو سیل اپنا دروازہ بند کر دیتا ہے۔ جیسے ہی انسولین آتی ہے، دروازہ ناک کرتی ہے گلوکوز ڈراپ کرنے کے لیے، کیونکہ باہر سے اس پہ دباؤ ہے کہ بہت زیادہ گلوکوز ہے، اور دماغ اس کو بار بار کہہ رہا ہے پینکریاس کو کہ اور انسولین خارج کرو، کیونکہ گلوکوز لیول بہت زیادہ ہے۔ تو جب جس سیل کے اندر زیادہ تعداد میں گلوکوز موجود ہے، تو جب انسولین اس کا دروازہ ناک کرتی ہے تو وہ سیل انکار کر دیتا ہے، وہ کہتا ہے بھائی میرے پاس پہلے ہی بہت سٹاک موجود ہے، کوئی اور سیل دیکھو۔ ایک سیل بند ہوتا ہے، دوسرا سیل بند ہوتا ہے، تیسرا سیل بند ہوتا ہے، چوتھا سیل بند ہوتا ہے، لاکھوں سیل بند ہوتے ہیں، ملین سیل بند ہوتے ہیں۔ جب ٹریلین سیل بند ہوتے ہیں تو اب گلوکوز، انسولین گلوکوز کو تو لا رہی ہے، لیکن آگے سیل کے دروازے اتنی زیادہ مقدار میں اس کو بند مل رہے ہیں، تو گلوکوز خون میں اکٹھا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ آپ کا فاسٹنگ بلڈ گلوکوز سپوز 100 تھا تو 102 ہو جاتا ہے، 104 ہو جاتا ہے، 110 ہو جاتا ہے، 120 ہو جاتا ہے، 130 بڑھتا چلا جاتا ہے۔ اس چیز کو دوستوں ہم انسولین ریزسٹنس کہتے ہیں، کہ ہماری انسولین تو برابر سیکریٹ ہو رہی ہے جتنی ہونی چاہیے پینکریاز سے، اور وہ گلوکوز کو پکڑ کے لے بھی جا رہی ہے سیل کی طرف، لیکن سیل کو لاک لگ چکا ہے، اور اب سیل دروازہ نہیں کھول رہا ہے۔ اور یہ اب دروازہ کب کھلے گا؟ جب کسی بھی ٹریٹمنٹ سے یا کسی بھی ریزن سے آپ کا گلوکوز لیول نارمل ہوگا۔ اس چیز کو انسولین ریزسٹنس کہا جاتا ہے، اور یہی ڈائبٹیز 2 میلائٹس کی ریزن ہے، اور اسی کی وجہ سے کمپلیکیشن پیدا ہوتی ہے۔ انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کو اس انسولین ریزسٹنس کو ختم کیسے کر سکتے ہیں اور اس کی پیچیدگیاں کیا ہوتی ہیں مزید ایکسپلین کروں گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستان کی ترقی، خوشحالی اور اس کی خوبصورتی، انٹیگریٹی قائم رکھے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو صحت دے، خوش رہیں۔